नाजरीन, गवर्नर हाउस लाहौर में खाने पीने की अशिया के लिए 75 लाख रुपए के टेंडर जारी कर दिए गए हैं। गवर्नर हाउस की इंतजामिया ने गवर्नर पंजाब के नाम पर 20 किलो पनीर, 20 किलो बादाम, 10 किलो देसी घी, 10 किलो शहद, 10 किलो खताई, 5 किलो पिस्ता, 5 किलो छवारों समेत दीगर अशिया के लिए टेंडर जारी किया। सोचिए, ये तो वो लिस्ट है जो सामने आई है। जो कुछ गवर्नर हाउस में होता है वो तो शायद ही किसी को मालूम हो सके। एक तरफ पूरा मुल्क बंद पड़ा था, शटर डाउन हड़ताल हो रहा था, तो दूसरी तरफ ऐसे टेंडर सामने आ रहे थे। अशराफिया ने हमेशा गरीब का खून ही चूसा है। इसके साथ हुकूमत तैयारी कर रही है कि बिजली बिल्स में कटौती की जाए और जो बिल ज्यादा आए हैं उनको किसी तरह रिलीफ दी जाए। पेट्रोल की कीमत कब तक ज्यादा होती रहेगी और हुकूमत को क्या कुछ करना चाहिए? नाजरीन, इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि गवर्नर हाउस में कौन सी शाखर्चियाँ होती रही हैं और किस तरह गरीब आवाम का पैसा शाही खुराकों पर लगता रहा है। इसके साथ आपको बताएंगे कि शटर डाउन हड़ताल का क्या नतीजा निकला और अब आवाम को बिजली बिलों में रिलीफ किस तरह मिलेगा। नाजरीन, गवर्नर हाउस लाहौर से हालिया दिनों जारी होने वाले टेंडर के मुताबिक 75 लाख रुपए की खाने पीने की अशिया सरकारी खजाने से मंगवाई गई हैं। टेंडर के मुताबिक पनीर, शहद, देसी घी, पिस्ता, बादाम, खताइयाँ, छुआरे और दीगर अशिया का 75 लाख रुपए का टेंडर जारी किया गया। इस टेंडर के हवाले से खबरें मीडिया पर आने के बाद तर्जुमान गवर्नर हाउस ने भोंगी सी वजाहत भी पेश की कि ये अशिया गवर्नर बलीगुर रहमान के जाती इस्तेमाल की नहीं बल्कि ये मेहमानों के लिए है। मीडिया पर चलने वाली तमाम खबरें बेबुनियाद हैं, लेकिन तर्जुमान गवर्नर हाउस ये बताने से कासिर रहे कि गवर्नर हाउस में ऐसा क्या होता है जो इतना ज्यादा खर्चा होता है, कौन से लोग गवर्नर हाउस आते हैं और उनको मजीद क्या क्या चीजें खिलाई या पिलाई जाती हैं। क्योंकि ये दावा तो काफी अरसे से किया जा रहा है कि गवर्नर हाउस समेत दीगर सरकारी इमारतों में शराब के दौर लगते हैं और उसकी कीमत भी अवाम के टैक्सेस से लगाई जाती है। इस पर भी वजाहत तो होनी चाहिए कि इसका कितना बिल आया और क्यों आया। तर्जुमान के मुताबिक हर साल इसी तरह इन अशिया के लिए पब्लिक टेंडर जारी किया जाता है। गवर्नर पंजाब अपने अहलो एयाल और जाती मेहमानों के खाने के अखराजात अपनी जेब से अदा करते हैं और इन अखराजात की अदायगी बजरिया चेक की जाती है। तर्जुमान ने बताया कि बलीगुर रहमान अपने इस्तेहकाक से खुद दस्तबरदार हो चुके हैं। गवर्नर हाउस के टेंडर्स में जिन अखराजात का जिक्र है वो गवर्नर की जात के लिए नहीं बल्कि गवर्नर हाउस में बड़ी तादाद में होने वाले अवामी प्रोग्रामों, मुल्की और गैर मुल्की मंदूबीन, सफीरों और मीटिंग्स में आए मेहमानों की चाय, रिफ्रेशमेंट में खर्च होते हैं। इसके अलावा गवर्नर हाउस के हिफाजती माहौल में रियासत के कई अकाबरीन बशमूल सदर पाकिस्तान, सूबाई गवर्नर्स वगैरह भी बमा स्टाफ क़याम पजीर होते हैं। उनका क़याम मेहमानदारी भी गवर्नर हाउस की जिम्मेदारी होती है। बताया जाए कि ये मीटिंग्स और मुलाकातें कौन लोग करते हैं? क्या वो भी इस मुल्क के बासी नहीं? आखिर ये कौन लोग हैं जो चाय नाश्ते में लाखों के बादाम और पनीर हड़प जाते हैं? तर्जुमान साहब अवाम को बेवकूफ बनाने की बजाय शाह खर्चियों पर जरा हाथ होला कर लें। ये मुल्क डिफॉल्ट करने के दहाने पर है और आप लोगों की चाय पर एक महीने में लाखों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। क्या ये इस मुल्क में रहने वाले गरीब अवाम के साथ जुल्म और ज्यादती नहीं? वो कौन सा मुल्क है जहाँ इस कदर खतीर रकम सिर्फ चाय पर खर्च की जाती है? दोस्तों, आपको बताते चलें कि गवर्नर हाउस लाहौर में खाने पीने की अशिया के लिए 75 लाख रुपए के टेंडर्स जारी हुए हैं। गवर्नर हाउस की इंतजामिया ने गवर्नर पंजाब के नाम पर 20 किलो पनीर, 20 किलो बादाम, 10 किलो देसी घी, 5 किलो छवारों समेत दीगर अशिया के लिए टेंडर्स जारी किया। अब ये रकम गरीब आवाम के टैक्सेस से अदा की जाएगी। जबकि नाजरीन, अगर दूसरी तरफ देखें तो पूरा मुल्क इसी बात पर बंद पड़ा है कि मुल्क में महंगाई हद से तजावुज कर चुकी है। बिजली बिल्स इस कदर आ रहे हैं कि लोग बिजली बिल्स की अदायगी की बजाय अपनी जिंदगियों का खात्मा कर रहे हैं। अब जब ये लावा इस कदर पक गया तो बिल आखिर भड़क उठा और पूरा मुल्क एक ही दिन बंद हो गया। दोस्तों, कल मुल्क भर में महंगाई और बिजली के जायद बिलों के खिलाफ पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल की गई। मुख्तलिफ इलाकों में अहम सड़कें बंद रहीं। पुरअमन मुजाहिरीन ने हुकूमत से महंगाई के फौरी खात्मे का भी मुतालबा किया। कौमी ताजर इत्तेहाद, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स और मकामी ताजर तंजीमों की जानिब से महंगाई, पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों और बिजली के बिलों में होशरुबा इजाफे के खिलाफ हड़ताल की काल पर सूबाई दारुल हुकूमत में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल रही। हड़ताल के दौरान गली मोहल्ले की दुकानों के साथ लाहौर भर में स्वीट शॉप्स, छोटे रेस्टोरेंट्स और ढाबे, मेडिकल स्टोर खुले रहे, जबकि तमाम अहम मार्केट्स बंद रहीं। शाह आलम मार्केट, आजम कलात मार्केट, माल रोड, हाल रोड और गुलबर्ग में अहम मार्केट्स बशमूल हफीज सेंटर, मोबाइल मार्केट, लिबर्टी मार्केट, फैसल टाउन में तमाम मार्केटें बंद रहीं। लाहौर में एहतजाजी मुजाहिरे से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक ने कहा
کہ آج کی ہڑتال میں ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ اگر حکومت نے رات 12 بجے تک قیمتوں میں کمی نہ کی تو کل منصورہ میں آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت آٹے کی قیمت 185 روپے اور چینے کی قیمت 180 روپے سے زیادہ ہو گئی۔ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جبکہ گزشتہ حکومتوں نے مہنگی بجلی کے لیے IPPs سے معاہدے کیے جس سے عوام مہنگائی کی چکی میں پھنسی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف سبھی اس مہنگائی کے ذمہ دار ہیں۔ آج ان لوگوں سے کہتا ہوں کہ وہ قوم سے معافی مانگے۔ عوام سمیت میں ان لوگوں کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں دیکھنا چاہتا ہوں جنہوں نے IPPs کے یہ معاہدے کیے۔ دوستو، صرف یہی نہیں بلکہ وکلاء برادری نے بھی ہڑتال میں حصہ لیا اور حکومت کو آخری وارننگ جاری کی۔ کوئٹہ میں بلوچستان بار کونسل کی کال پر صوبے میں مہنگائی کے خلاف عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا گیا۔ اس موقع پر بلوچستان بار کونسل کے عہدیداروں کا کہنا تھا کہ بجلی، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کی وجہ سے مہنگائی عروج پر پہنچ چکی۔ غریب عوام کے ٹیکسز سے سالانہ اربوں روپے کی مفت بجلی اشرافیہ کو دی جا رہی ہے۔ ملک میں احتساب کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے کرپشن عام ہے۔ عوام، وکلاء، سول سوسائٹی کا مطالبہ ہے ججز، جرنیلز، بیوروکریٹ اور سیاستدانوں کے احساسات ظاہر کیے جائیں۔ کرپٹ سیاستدانوں کے احساسات کو منجمد کر کے عوام کو ریلیف دیا جائے۔ اسی طرح خیبر پختونخوا کے صوبائی دارالحکومت پشاور میں بھی مہنگائی، بجلی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا۔ غرض یہ کہ راولپنڈی، اسلام آباد، پشاور اور ملتان سمیت کئی شہروں میں ہڑتال رہی۔ کراچی میں صدر، بولٹن مارکیٹ اور اس سے ملحقہ تمام تھوک بازار بند رہے۔ اس کے علاوہ بھی شہر کی چھوٹی بڑی تمام مارکیٹیں بند رہیں۔ فیصل آباد میں مظاہرین ہاتھوں میں بجلی کے بل اور گلے میں میٹر لٹکائے سڑک پر آ گئے۔ ملتان، گوجرانوالا، سیالکوٹ، جھنگ، جہلم، جہانیاں، شکرگڑھ سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں دکانوں پر تالے اور بازار بند رہے۔ کراچی میں نیشنل ہائی وے، گلشن حدید، قائد آباد، پٹیل پاڑا کے قریب جلاؤ گراؤ کے سبب سڑکوں پر ٹریفک معطل رہی۔ لیاری اور چاکیواڑا روڈ پر احتجاج کیا گیا جہاں 400 سے زیادہ مظاہرین موجود تھے جن میں وقت کے ساتھ ساتھ اضافہ ہوتا گیا۔ ناظرین، ایسے میں نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے ہڑتال پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ عوام کے مسائل سے بخوبی واقف ہیں۔ عوام مہنگائی کے باعث شدید پریشان ہیں جس کا ہمیں احساس ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات کر رہی ہیں، لیکن محترم وزیر اعلیٰ صاحب کا یہ بتا سکتے ہیں کہ اب تک صوبائی اور وفاقی حکومتیں کیا کر رہی ہیں؟ کیا اب تک حکومتوں کو عوام کا احساس نہیں ہو پایا؟ یہ بتائیں کہ حل کیا ہوگا؟ دوستو، پاکستان میں ڈالر کے بعد پیٹرول کی فی لیٹر کی قیمت بھی ٹرپل سینچری مکمل کر لی ہے۔ نگران حکومت کے قیام کے محض 16 دنوں بعد پیٹرول کی قیمت میں یہ دوسرا بڑا اضافہ ہے، جبکہ دوسری طرف ملک بھر میں بجلی کی قیمتوں میں اضافے اور مہنگے بلوں کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ ایسے میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں اور ڈالر کی قدر میں بھی مسلسل اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ تو IMF کے ساتھ کیے گئے معاہدے کے مطابق ٹیکسز اکٹھا کرنا اور دوسری بڑی وجہ روپے کی قدر میں مسلسل کمی ہے، اس لیے فوری طور پر روپے کی گرتی ہوئی قدر کو روکنا ہوگا۔ اس وقت مارکیٹ میں ملک کی سیاسی بے یقینی کے حوالے سے انتہائی تشویش پائی جاتی ہے۔ فروری میں IMF کے ساتھ مذاکرات اگر منتخب حکومت نے نہ کیے تو یہ خدشہ ہے ایک بار پھر IMF کا پروگرام رک جائے گا اور ملک کو ڈیفالٹ کا خدشہ لاحق ہوگا۔ اس لیے فوری طور پر انتخابات کے حوالے سے واضح پالیسی کا اعلان ہونا چاہیے۔ الیکشن کس دن ہوگا؟ کہانی کچھ یوں ہے کہ حلقہ بندیوں کی اشاعت کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن نے کر دیا ہے، تاہم یہ کافی نہیں۔ واضح طور پر الیکشن کمیشن کو انتخابات کا مکمل شیڈول دینا چاہیے اور اس حوالے سے حکومت بھی غیر یقینی صورتحال کو ختم کرے۔ پاکستان میں اس وقت ڈالر کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہے، جب تک بیرون ملک سے ڈالرز نہیں آئیں گے یہ سلسلہ رکنے والا نہیں۔ دوسری جانب وزیر خزانہ نے جب سے عہدہ سنبھالا ہے وہ اب تک صرف 2 پریس ریلیز جاری کر سکی ہیں، انہیں سامنے آنا ہوگا۔ وہ کم از کم مارکیٹ میں اعتماد کی فضا قائم کریں۔ اس وقت وزارت خزانہ کی ٹیم کہیں نظر نہیں آ رہی۔ اگلا سوال یہ ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں کم کرنے کے لیے کیا آپشنز ہیں؟ پیٹرول کی قیمتوں کا مسئلہ ایکسچینج ریٹ سے جڑا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ ایک تو IMF کے ساتھ معاہدہ ہے، جبکہ دوسری وجہ روپے کی قدر میں کمی ہونا۔ اگر پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کو روکنا ہے تو روپے کی قدر میں کمی کو روکنا ہوگا، ورنہ کچھ ممکن ہی نہیں ہوگا۔ لیکن خلاصہ پھر وہی ہے کہ حکومت نہ تو الیکشنز کرانے میں دلچسپی لے رہی ہے اور نہ ہی ملک کی معیشت کو سہارا دینے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اس لیے پاکستانیوں، ویلکم ٹو پرانا پاکستان اینڈ اسٹے ان پرانا پاکستان۔ تھینک یو۔